बेंगलुरु के मदरसे अरबिया मिशकातुल उलूम में तालिब इल्म मोहम्मद जाफ़र सादिक के एजाज़ में तकरीब। मोहम्मद जाफ़र सादिक ने हिफ्ज़ की तालीम मुकम्मल की और उलमाए दीन के रूबरू अपना आखिरी सबक सुनाया। जी हाँ दोस्तों, दुनिया की छोटी बड़ी कामयाबी पर बड़े बड़े जलसे, पार्टियां, फंक्शन मुनक़द किए जाते हैं, लेकिन मोहम्मद जाफ़र सादिक ने अपने सीने में कुरान मजीद को महफूज करते हुए दीन व दुनिया के लिहाज से एक बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। मोहम्मद जाफ़र सादिक के इस कारनामे पर संगीन जामिया मस्जिद तारा मंडल में 8 दिसंबर 2024 बरोज़ इतवार एक खूबसूरत तकरीब मुनक़द हुई। मोहम्मद जाफ़र सादिक के वालिद मोहम्मद खिज़र ने इस तकरीब का एहतमाम किया। मोहम्मद जाफ़र सादिक के वालिद भी हाफिज़ कुरान हैं और अपने बेटे की खुशी के मौके पर अपने बेटे के हिफ्ज़ की तकमील पर वालिद की खुशियों की कोई इंतहा न थी। जी हाँ, मोहम्मद जाफ़र सादिक के वालिद भी हाफिज़ कुरान हैं और अहम बात यह है कि हाफिज़ मोहम्मद खिज़र ने जिस उस्ताद से हिफ्ज़ की तालीम हासिल की, उसी उस्ताद की निगरानी में उनके बेटे मोहम्मद जाफ़र सादिक ने भी हिफ्ज़ की तालीम मुकम्मल की है। बहरहाल तालिब इल्म मोहम्मद जाफ़र सादिक की हौसला अफजाई और उनके वालिद मोहम्मद खिज़र को मुबारकबाद पेश करने के लिए मारूफ उलमाए कराम मौलाना मकसूद इमरान रशादी, मौलाना मुफ्ती रफ़ीक अहमद रशादी कासमी, मौलाना हबीबुर रहमान रशादी व दीगर अहम उलमाए कराम इस तकरीब में शामिल हुए और हाफिज़ मोहम्मद जाफ़र सादिक की आइंदा की तालीम, आइंदा की ज़िंदगी की कामयाबी के लिए दुआ फरमाई, नेक ख्वाहिशात व नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इन उलमाए कराम ने अवामुन नास को ये पैगाम दिया कि हर घर से एक हाफिज़ कुरान, एक आलिम दीन तैयार हो जाए तो इस्लाम व शरीयत पर कभी आंच नहीं आ सकती और पूरा माशरा, पूरा समाज सही मानों में खुशहाली व तरक्की का मंजर देखेगा। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। अल्लाह इसकी तौफीक अता फरमा और साथ-साथ हामिल कुरान के साथ हामिल कुरान की बन जाए, इसकी तौफीक अता फरमा। अल्लाह दुआ के लिए भी, आपके लिए भी, ये बच्चे जन्नत में जाने का सबब बने और रिश्तेदार वो जिनके लिए जन्नत का फैसला हो चुका हो, ये हुफ्फाज़ अपने उन रिश्तेदारों को जहन्नम में अज़ाब पाने वाले रिश्तेदारों को निकाल कर जन्नत में लाने का ज़रिया बन जाए, इसकी तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद जाफ़र सादिक है। हमारे वालिद का नाम मोहम्मद खिज़र है। मैं यहाँ हिफ्ज़ मुकम्मल किया हूँ आज माशाल्लाह। मैं यहाँ आकर 3 साल हो गया तकरीबन। 3 साल में मैं मुकम्मल हाफिज़ कुरान हुआ। सबके दुआएं से, उस्तादान की दुआएं से और मुफ्ती साहब की दुआएं से, सबके दुआएं से उस्तादान का मदरसा बहुत अच्छा है। 70 पर 5 साल पुराना मदरसा है माशाल्लाह, तो बरकत भी बहुत है मदरसे में। बेंगलुरु की पहली मस्जिद है माशाल्लाह, तो मदरसे में बहुत अच्छा है। उससे पहले 3 साल आप यहाँ पढ़ाई भी आपकी और हिफ्ज़ भी मुकम्मल हुआ। तो असातिज़ा और यहाँ के हुफ़ाज़ कराम ने किस तरह आपकी मदद की और पढ़ाई के? हमारे उस्ताद माशाल्लाह बहुत मेहनत की, बहुत मुशक्क़त से, बहुत मेहनतों से मुझे हाफिज़ कुरान बनाया। ये मामूली बात नहीं है, बहुत आसान बात नहीं है। पढ़ना आसान होगा लेकिन बनाना बहुत मुश्किल होगा। ये बहुत मुश्किल काम है जो हम आसान बनाकर हमें ये करे हैं। तो क्या निज़ाम क्या होता है मदरसे में? सुबह कितने बजे पढ़ाई? सुबह कितने बजे? सुबह फजर को उठाते हैं 6 बजे ऐसा। फिर ज़ोहर के फजर के बाद बिठाते हैं मस्जिद में पढ़ने के लिए, यासीन वगैरह। उसके बाद ना क्लास में भेज डालते हैं।
اس کے بعد کلاس 9:30 تک ہوتی ہے. اس کے بعد ناشتے کا انتظام ہوتا ہے. اس کے بعد ناشتے کے بعد پھر کلاس 12 تک چلتی ہے. کلاس 12 کے بعد سونے چھوڑتے ہیں بچوں کو. سونے کے بعد 1 گھنٹے کو ظہر کی اذان ہوتی ہے. ظہر کے اذان کے بعد نماز کے بعد پھر فوراً کھانا ہی دے دیتے ہیں, دوپہر کا کھانا. اس کے بعد پھر پڑھائی 5 تک ہوتی ہے. 5 کے بعد بچوں کو نماز کے بعد کھیلنا چھوڑتے ہیں, یہ وہ کرتے ہیں وغیرہ. اس کے بعد جا کر مغرب کا ٹائم, مغرب کی نماز پڑھتے ہیں, پھر کلاس آتے ہیں. سبق یہ بہت اس کے ساتھ سبق بھی یاد کرنا ہوتا ہے, ذہن لگا کر. اسکول میں پڑھتے ہیں پھر بھول جاتے ہیں, وہ معمولی بات. مکمل ہوا ہے, آئندہ آپ کا کیا قدم رہے گا؟ آئندہ انشاءاللہ عالمیت کا. عالمیت کے لیے یہیں پر کریں گے آپ؟ نہیں, ادھر خالی حفظ کا یہ ہے, حفظ کا زیادہ توجہ ہے. تو اب آئندہ عالمیت اگر میں سوچ رہا ہوں تعلیم القرآن مولانا افتخار صاحب کے مدرسے میں بنر گٹا روڈ میں وہاں کرتے ہیں انشاءاللہ. اس کے بعد کیا ہے سوچیں گے انشاءاللہ. تو امی ابا اور سب کا کیسا تعاون رہا آپ کے لیے؟ ماشاءاللہ بہت اچھا. سب کی خواہش تھی کہ آپ حافظ؟ ہاں جی جی جی, میرا خاندان کا میں 2nd حافظ ہوں. آپ کے ابا بھی حافظ ہیں؟ بے شک بے شک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو میں اللہ رب العزت کا بے پناہ شکر ادا کرتا ہوں, اور ساتھ ہی ساتھ میں اپنے اساتذہ کا ممنون ہوں, مشکور ہوں کہ میرے اساتذہ نے میرے فرزند محمد جعفر صادق, حافظ محمد جعفر صادق, جن کا آج الحمدللہ ختم قرآن مکمل ہوا الحمدللہ, تو ہمارے اساتذہ کی خاص نگرانی رہی, کڑی محنت رہی, کئی دنوں کی کئی مہینوں کی قربانی کے بعد آج خوشی کا دن ہمیں دیکھنے ملا ہے. سب سے پہلے تو میں آپ حضرات کے سامنے یہ بات عرض کر دوں کہ میں بہت ہی زیادہ اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتا ہوں, کیونکہ ہر ماں باپ کو خوش نصیب تو سمجھنا ہی ہے کہ جن کا بچہ حافظ قرآن بن جائے. اللہ رب العزت کل قیامت کے دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کا تاج پہنایا جائے گا. تو ہمارے سے زیادہ اور کون خوش نصیب ہو سکتا ہے؟ ہر ایک ماں باپ کو جن کے بھی بچے حافظ قرآن ہیں ان کے لیے بہت ہی مسرت کا موقع ہے. اور میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ میں سب سے زیادہ اپنے آپ کو اس لیے خوش نصیب سمجھتا ہوں کہ میں جن استاد کے پاس حضرت مولانا حافظ و قاری حیات شریف صاحب دامت برکاتہم, جن کی سرپرستی میں نے تعلیم حاصل کی, یہ میرا مادر علمی ہے. آپ کے فرزند بھی آپ کے استاد کے اللہ کا کرم ہے, میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہیں. خوشی کی وجہ سے میرے آنکھ سے آنسو کہ میرے استاد محترم کے پاس اللہ تعالیٰ نے میرے بچے کو حافظ بنایا. آپ تمام حضرات سے مؤدبانہ درخواست ہے کہ آج بہت ہی پرفتن ماحول چل رہا ہے, اپنے بچوں کو خدا کے لیے دین کے ماحول سے جوڑے رکھے, ورنہ وہ دن دور نہیں کہ جو آج ماحول چل رہا ہے ایسا لگتا ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ ایمان والا دیکھنا بہت مشکل ہو جائے گا. قرآن کو زندہ رکھنے کا, دین علم کو زندہ رکھنے کا اس سے بہترین کوئی راستہ ہی نہیں ہو سکتا کہ وہ مدارس کی طرف, علماء کی طرف رجوع ہوں اور اپنے بچوں کو دین کے ماحول سے جوڑیں, دین کی تعلیم کی اہمیت کو سامنے رکھتے ہوئے بچوں کو دین کی تعلیم دیں. بس میں اتنی بات کہہ سکتا ہوں, میرے پاس طاقت نہیں ہے فی الحال, کہنے کے واسطے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ سب کے ساتھ خیر و عافیت کا معاملہ فرمائے. حافظ کی اہمیت اور اس کی حفاظت کے سلسلے میں کیا پیغام جاتا ہے؟ قرآن مجید کا حفظ کرنا بڑی سعادت مندی کی بات ہے, اور وہ افراد جن کو اللہ نے جہنم کا فیصلہ کر چکا ہو, یہ حافظ قرآن اپنے ان رشتہ داروں کو جہنم سے نکال کر جنت میں لانے والا بنے گا. تو باپ بھی یہیں حافظ ہوئے تھے, اب بیٹا بھی حافظ یہیں. جس استاد کے پاس باپ پڑھے تھے اسی استاد کے پاس بیٹا بھی پڑھا ہے. تو ایک خاص یہاں کا طرز ہے, اور بہت اچھی تعلیم, بہت عمدگی کے ساتھ تعلیم, اور تربیت بھی بہت عمدہ.
تو اس وجہ سے یہاں اس سال 24 طلبہ حافظ ہو رہے ہیں. وقفے سے الگ الگ مجلسیں سجتی ہیں. تو آج ایک مجلس سجی جس میں شہر کے بہت سارے علماء بھی تشریف لائے, عمائدین بھی تشریف لائے, اور ماشاءاللہ سب نے آخری سبق میں اپنے آپ کو شامل کر لیا اور سعادت حاصل کی. دنیاوی تعلیم میں گم ہو چکے ہیں نوجوان نسل, تو ایسے ماحول میں کیا پیغام دے رہے ہیں؟ تو ایک یہ ہے کہ دینی تعلیم بھی اور دنیاوی تعلیم. دینی تعلیم کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کا حفظ کرنا, پھر عالم بننا, اور ساتھ ساتھ ڈگریاں جیسے ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بننا ہے, پائلٹ بننا ہے, جو بھی بننا ہے. تو اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے. دونوں تعلیم کا اگر سنگم ہو سکتا ہے تو بہت اچھی بات ہے. کبھی کسی طرح کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے. تو یہاں پڑھنے والے طلباء پہلے بااخلاق بنتے ہیں. تو جو اسکول کے طلباء ہیں ہم ان سے بھی کہیں گے قرآن مجید کی صورتیں یاد کریں, اچھے مسلمان بنے اور اچھا انسان بنے اور اچھا ملک والا بنے, تو یہ بہت اچھا ہوگا. حافظ جعفر کی یہ نیک خواہشات کیا آپ کی؟ چونکہ ہماری بڑی خواہشات, اور میرے رشتے میں بھائی بھی لگتے ہیں, تو اس وجہ سے میں بہت مبارکباد دیتا ہوں. اس لیے کہ میری مولوی بہن ہے تو ان کے شوہر ہیں, تو ماشاءاللہ میں مبارکباد بھی دیتا ہوں. بچہ قرآن اچھا حفظ کیا ہے, اور ہمارے حافظ جعفر جو ہیں وہ قرآن بھی بڑا اچھا پڑھتے ہیں اور پکے حافظ قرآن بھی ہیں. تو آواز ان کی بھی کیا ہے وراثتاً اچھی ملی ہے. تو امید ہے کہ بیٹا بھی اسی طرح قرآن اچھا پڑھے اور دنیا اس کے قرآن کو سنے. ہم اس طرح دعاؤں سے نوازیں گے انشاءاللہ. نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد. یہ بہت ہی مبارک مجلس میں آج اللہ پاک نے ہم کو شرکت کی توفیق دی کہ میرے ایک شاگرد ہیں محمد خضر, ان کے صاحبزادے محمد جعفر نے آج حفظ قرآن کی تکمیل کی سعادت پائی ہے. اس موقع پر ہم سب کو بلایا گیا. یہ اللہ کا فضل ہے کہ اس مبارک مجلس میں اللہ نے مجھے شرکت کی توفیق عطا فرمائی. اللہ اس بچے کو دین کا سچا دائی, مخلص سپاہی, وفادار خادم بننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اس بچے کو ان کے ماں باپ کی نیک تمناؤں کا آئینہ بنائے. بقیہ سارے بچوں کو چاہیے کہ اسی طرح وہ بھی نیک بن کر دین کے خادم بنے, اپنے ماں باپ کی نیک تمناؤں کا آئینہ بنے. میں اتنی بات سے آپ شکریہ. آپ کا نام کیا؟ محمد اسماعیل رشادی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج مدرسہ عربیہ مشکات العلوم تارا منڈل بنگلور میں تکمیل حفظ قرآن کے عنوان پر اجلاس منعقد تھا, جس میں شہر کے علماء, عمائدین اور مدرسے کے ذمہ داران, اساتذہ, طلباء شریک رہے. حقیر فقیر کی بھی شرکت ہوئی. قرآن تمام علوم کا مرکز اور منبع ہے. قرآن میں سائنس بھی ہے, انجینئرنگ کی تعلیم بھی ہے, عصری علوم بھی ہے, اخروی تعلیم بھی ہے. کوئی حافظ قرآن بننا یعنی دنیا کی دولت سمیٹ لینا ہے. کسی نے کہا کہ میری بچی کی شادی میں میں دنیا کی دولت لٹا دوں گا. آخر ان کے پاس اتنی سہولت وسعت نہیں ملی. کسی استاد کے پاس گئے, کسی عالم دین کے پاس پہنچے تو حضرت نے کہا تم اپنی بچی کی شادی میں جو ہے قرآن کا نسخہ تحفے میں دے دو, دنیا کی سب سے بڑی دولت دینے کے برابر ہے. آج یہاں حافظ محمد جعفر صادق بن حافظ محمد خضر صاحب کے اعزاز میں یہ اجلاس اور یہ محفل سجائی گئی. قرآن مجید حفظ کرنے کے لیے کافی مجاہدے, کافی مشقتیں, کافی محنتیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. آج ایس ایل سی تو بہت دور کی بات ہے, ایس ایل سی اور آگے کی ڈگری کی بات تو بہت دور کی بات ہے. صرف ایل کے جی, یو کے جی اور 1-2 کلاس اسکول کی تعلیم اگر کوئی دلانا چاہے تو لاکھوں روپے ماں باپ کو اپنے پاس رکھنا ہوتا ہے. لیکن مدارس کا احسان ہے, اساتذہ کا احسان ہے, علماء کی رہین منت ہے, اور معماران قوم کے, ذمہ داران قوم کے, خیر خواہان قوم کے احسانات ہیں جو اقامتی ادارے وہ چلاتے ہیں اور اساتذہ پڑھاتے ہیں. 4 سال کا خرچہ آپ اسکول کا نکالیے, لاکھوں میں اس کا حساب بنتا ہے. لیکن ماشاءاللہ ایسے نورانی ماحول میں بچے قرآن مجید کو حفظ کرتے ہیں, پھر وہ آگے چل کر عالم دین بنتے ہیں, پھر خادم دین بنتے ہیں, داعیان دین بنتے ہیں, مفسر قرآن بنتے ہیں. بہرحال ایسی مجلس خال خال قائم ہوتی ہے.
आज तारामंडल के लिए एक यादगार दिन है। वैसे तो मदरसा अरबिया मिशकातुल उलूम तारामंडल ये बेंगलोर का अव्वलीन मदरसा है, ये अव्वलीन दरसगाह है, ये मस्जिद भी पहली मस्जिद है और यहाँ दारुल क़ज़ा भी सबसे पहले कायम हुआ था। हज़रत मौलाना मुफ्ती रफ़ीक़ साहब की बड़ी खिदमत है, उन ज़िम्मेदारान की बड़ी क़ुरबानियाँ हैं, असातिज़ा की बड़ी मेहनतें हैं, जिसके नतीजे में आज हमें ये दिन मिला है। और बार बार यहाँ इस तरह की मजलिसें मुनाक़िद होती रहती हैं, सालाना बड़ी तादाद में हुफ़्फ़ाज़ यहाँ से निकलते हैं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह इस इदारे को हरा भरा रखे, यहाँ से के फ़ारिग़ीन को अल्लाह कबूल फ़रमाए, बड़ी तादाद में हुफ़्फ़ाज़ यहाँ से निकलते रहे। आपका भी शुक्रिया जो आपने अपना वक्त यहाँ दिया है और प्रोग्राम को शुक्रिया मुकम्मल किया। हाफिज़ के एजाज़ में एक बड़ी तकरीब मुनक़्क़द हुई। जी। कैसे देखते हैं आप इस फंक्शन को और क्या पैगाम आप देना चाहते हैं? पैगाम यही कि हमारा जो मदरसा है, मदरसा अरबिया मिशकातुल उलूम तारामंडल बेंगलुरु, शहर का ख़दीम मदरसा है। तलबा जो है रमज़ान के बाद आने के बाद माशाअल्लाह अपना अपना जैसे हिज़्ब ख़त्म करते उस वक्त बाहर के उलमा को बुलाकर इस किस्म की मजलिस मुनक़्क़िद करते हैं। तलबा अपना आखिरी सबक सुनाकर कुरान मजीद को मुकम्मल करते हैं और आने वाले मेहमान जो है अपना खिताब फरमाते हैं और उसमें बच्चों को नसीहत, असातिज़ा को नसीहत और मुंतज़िमीन के लिए नसीहत होती है। आज जिस हाफिज़ के एजाज़ में प्रोग्राम, हाँ, यहाँ के होनहार हाफिज़ जनाब मोहम्मद जाफ़र सादिक़ सल्लल्लाहु और इब्ने मोहम्मद खिज़र ज़िदत माली, आज उनका कुरान ख़त्म हुआ, जिसमें जामा मस्जिद के इमाम व ख़तीब हज़रत मौलाना मक़सूद इमरान साहब तशरीफ़ लाए थे और फिर बाग सवार के मस्जिद के इमाम हज़रत मौलाना मोहम्मद इस्माइल साहब तशरीफ़ लाए थे और इसके अलावा हज़रत मौलाना हबीबुर रहमान साहब जो हमेशा काम्प्लेक्स के इमाम उन्होंने तशरीफ़ लाए थे और फिर हमारे पूरे असातिज़ा थे, तलबा थे और हमारे मस्जिद के हमारे सदर साहब जनाब इलियास अहमद साहब और फिर अज़माए ख़दीम के मौलाना इब्राहिम साहब, मौलाना इनाम, सारे शरीक थे। जैसा बताया गया कि 3 साल में इस लड़के ने हिफ्ज़ मुकम्मल किया। हाँ जी जी बिल्कुल। कितने ड्यूरेशन में हिफ्ज़ मुकम्मल होता है? हमारे यहाँ आम तौर पर जो है 4 साल इसमें हिफ्ज़ भी मुकम्मल होता है और दौर भी उसका होता है। जी तो ये सिलसिला जारी है। अल्लाह का फज़ल, अल्लाह का फज़ल। तो अब तक कितने हुफ़्फ़ाज़ यहाँ से फ़ारिग़ हुए? तकरीबन 1000 से ज़्यादा हुफ़्फ़ाज़ आ गए। ये मदरसा ये बिहम्दिल्लाह मदरसा अरबिया मिशकातुल उलूम ये शहर का कदीम इदारा है, सबसे पहला मदरसा है। ये जो मस्जिद यहाँ मदरसे के अहाते में कायम है, संगीन जामे मस्जिद, माशाल्लाह बड़ी कदीम मस्जिद है और जुम्मा मस्जिद के नाम से मारूफ मशहूर है। यहाँ जो मारवाड़ी लोग हैं, गैर अहबाब भी, अगर उनको जुम्मा मस्जिद पूछा जाए तो यहाँ रहबरी करते हैं इस जगह की। और शहर की पहली मस्जिद है, पहला मदरसा है। बाद के जितने भी मदरसे हैं, इसके बाद के कबीपुर का मदरसा है, दारुल सबील इरशाद है, शाहुल्लाह, जितने भी बड़े बड़े मदरसे आज कायम हैं वो इसके बाद के मदरसे हैं। ये इसे शर्फ हासिल है कदीम मदरसा होने की और बुज़ुर्गों की जगह है। हज़रत मसीहुल उम्मत हज़रत मसीहुल्लाह खान साहब अलैहिर्रहमा के हाथों इस मदरसे का इफ्तिताह हुआ। उन्हीं की बरकतों से माशाल्लाह आज ये तरक्की की राह पर गामज़न है। और अकाबिर उलमा इकराम खुसूसन उलमा देवबंद यहाँ एक लंबे अरसा क़ियाम भी करते थे और यहाँ से उनका फैज़ जारी रहता था। सारे शहर के लोग यहाँ आकर बुज़ुर्गों से माशाल्लाह इस्तिफ़ादा करते, इफ़ादा हासिल करते। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये मदरसे की अहमियत है। हाँ, मदरसे में अरबिया मिशकातुल उलूम में खुसूसी नहज से एक ख़ास नहज है यहाँ का। माशाल्लाह कई अहबाब उसे पसंद भी करते हैं और फॉलो भी करते हैं। कई एक मदरसे तकरीबन 50 मदरसे हैं हमारे मातहत चलते हैं हमारी निगरानी में। और यहाँ का जो मेयारी तालीम का नज़्म है, यहाँ 4 चीज़ों पर खुसूसी तौर से ध्यान दिया जाता है, तवज्जो दी जाती है। तमाम असातिज़ा माशाल्लाह बित्तजवीद पढ़ाने पर पूरी कोशिश करते हैं, बित्तजवीद पढ़ाने की, और हिफ्ज़ कुरान मजबूत कैसे हो इसकी पूरी कोशिश करते हैं। और इसी तरह यहाँ एक ख़ास चीज़ मुतशाबिहात, कुरान में जो मुख्तलिफ़ आयतें हैं थोड़े थोड़े फ़र्क के साथ जो कुरान की आयतें हैं बच्चों को निशानदही भी करते हैं, लिखाते भी हैं, याद भी कराते हैं। इससे बच्चों
بچوں کو کافی फ़ायदा ہوتا है اور किस बारे में कौन सी आयत है किस फ़र्क के साथ है माशाल्लाह उसको उसका लिहाज रखते हुए तलबा उसे याद करते हैं ज़िंदगी भर उसकी चाशनी उसका फ़ायदा तलबा महसूस करते हैं। और साथ ही साथ कुरान में रुकू नंबर भी आता है उसका भी लिहाज यहाँ कराया जाता है। रुकू के हिसाब से बच्चों को तिलावत करने की ताकीद भी करते हैं और उसका पाबंद भी बनाते हैं। रुकू के एतबार से कुरान की तिलावत हो ये उलमा मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन काफ़ी उसे पसंद भी करते हैं और एक रुकू में एक मजमून रहता है कुरान का, उसी हिसाब से अगर तिलावत हो तो नूरुन अला नूर है। सफ़े के एतबार के बजाय रुकू के एतबार से तिलावत अफजल और अहसन माना गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह अल्लाह का बहुत ही बड़ा शुक्र हुआ कि अल्लाह ताला ने यहाँ पे हम लोगों को इल्म हासिल करने का मौका इनायत फरमाया। हम सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, फिर हमारे असातिज़ा का शुक्र अदा करते हैं। यहाँ के कदीम असातिज़ा हज़रत मौलाना मुफ्ती रफ़ीक़ अहमद साहब और क़ारी तय्यब साहब और क़ारी हयात शरीफ साहब यहाँ के कदीम असातिज़ा हैं। इनकी वजह से और मदरसा जो है बड़े पैमाने पे बड़े आले दर्जे पे चल रहा है। My name is Sayyid Ismail. I am the co-brother of Mr. Khizr. Jafar's father and myself are co-brothers. I have come today with my family, with my daughter, everyone. It was very, very, very grateful. Really, I appreciate this madrasa. The education, the function, what they have done, it was very excellent. So I thank the management. I thank Mr. Khizr, my co-brother, for inviting me and treating us so nicely. Thank you very much. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir Rahim. Malik Yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.